टांक में फितना खवारिश का मुश्तरका पुलिस चेक पोस्ट पर हमला, 15 बहादुर सपूत शहीद, 12 सिक्योरिटी एहलकार, 2 पुलिस एहलकार और महकमा जंगलात का अफसर शामिल। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी चेक पोस्ट की हिफाजती दीवार से टकराई। सिक्योरिटी फोर्सेज की जवाबी कार्रवाई, 12 खारिजी मारे गए। सदर मुमलिकत, वजीर आजम और वजीर दाखिला का शहदा को खराज अकीदत। शहदा की नमाज जनाजा पुलिस लाइन टांक में अदा। IGKP, चीफ सेक्रेटरी और दीगर की शिरकत। शहदा को सलाम, जख्मी पुलिस एहलकारों की अयादत भी की। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के पीछे भारत का हाथ है। 2018 में दहशतगर्दी मुकम्मल खत्म हो चुकी थी। मुनज़्ज़म साजिश के जरिए दहशतगर्दी दोबारा लौट आई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बलूचिस्तान नेशनल वर्कशॉप के शुरका से खिताब, कहा बलूचिस्तान के लोगों की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। अफगान रजीम दहशतगर्दों को रोकने में मुकम्मल नाकाम है। बिलावल, कश्मीर को कश्मोर, मीरपुर को मीरपुर खास ना समझना। नोक झोंक होनी चाहिए, मार कुटाई नहीं। बरखुरदार मेरी बात का बुरा ना मानना। नवाज शरीफ का मीरपुर में इंतखाबी जलसे से खिताब में चेयरमैन PP पर तंज, कहा कश्मीर मेरा दूसरा नहीं पहला घर है। हम ये अहद लेकर आए हैं, आजाद कश्मीर की तकदीर बदलेंगे। शर्जील मेमन का जवाब, कहा नवाज शरीफ साहब ये बताएं वोट को इज्जत कब देनी है। नून लीग खैराती मैंडेट वाली जमात है। और बारिश कराची पहुंच गई, मुख्तलिफ इलाकों में बादल बरस पड़े। मंगूपीर में मूसलाधार बारिश से गर्मी का जोर टूट गया। मलीर, गुलशन मेमार, साइट और अतराफ के इलाकों में भी बरसात। गुलशन इकबाल में भी बारिश। नेशनल स्टेडियम में पाक जनूबी अफ्रीका विमेंस टीम का मैच भी मुतासर। पिच को ढक दिया गया। बारिश होते ही गुलशन मेमार और मंगूपीर में बिजली गायब। कश्मीर के मुस्तकबिल का फैसला सिर्फ कश्मीरी अवाम ही करेंगे। बिलावल भुट्टो का आजाद कश्मीर के अवाम के नाम वीडियो पैगाम, कहा बराबरी के हक के लिए 27 जुलाई को तीर के निशान पर मुहर लगाकर पीपल्स पार्टी को कामयाब बनाएं। हम मिलकर तारीख रकम कर सकते हैं, कश्मीर की तकदीर बदल सकते हैं। कश्मीरियों को वो हुकूक दिलाना चाहता हूं जो हर पाकिस्तानी को हासिल है। ईरान ने इराक के जरिए पेश की गई अमरीकी जंगबंदी की तजवीज मुस्तरद कर दी। न्यूयॉर्क टाइम्स का दावा, रिपोर्ट के मुताबिक तजवीज इराकी वजीर आजम के जरिए तेहरान पहुंचाई गई थी। तेहरान ने आबनाए हुर्मुज पर कंट्रोल से मुतालिक तनाज़ा हल न होने की वजह से पेशकश मुस्तरद की। ईरानी हुकाम का कहना है ऐसी आर्जी जंगबंदी कबूल करने पर आमादा नहीं जिसमें आबनाए हुर्मुज पर कंट्रोल के मामले का वाज़ेह और मुस्तकिल हल शामिल न हो। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस का कहना है मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल कंट्रोल से बाहर हो रही है। आबनाए हुर्मुज और बाबुल मंदब में जहाज रानी की आज़ादी मुकम्मल बहाल की जाए। सिफारतकारी ही आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता है। ईरान और अमेरिका के एक दूसरे पर हमले जारी। ईरान ने ज़ेबकनार में पासदारान इनकलाब के बहरिया के हेडक्वार्टर पर हमले की तस्दीक की। ईरानी सरकारी मीडिया का कहना है हमलों में इस्फहान, खोजिस्तान, लोरिस्तान, मरकाजी और हुर्मजगान को निशाना बनाया गया। खोजिस्तान में 4 अफराद शहीद और मुतादिद जख्मी हुए। पासदारान इनकलाब की जवाबी कार्रवाई, बहरीन में अमेजोन का डेटा सेंटर उड़ा दिया। पासदारान इनकलाब का कहना है डेटा सेंटर की इमारत मुकम्मल तौर पर मलियामेट कर दी गई। पासदारान ने कहा दारखुएन जौहरी तंजीब पर हमले के जवाब में अमरीकी कंपनी के डेटा सेंटर को निशाना बनाया। ईरान ने अहवाज में किए गए हमलों के रद्दअमल में इराक के अरबेल एयरपोर्ट को ड्रोन से निशाना बनाया। बहरीन के शेख ईसा एयरबेस पर ईंधन के जखायर, गोदाम और फौजी रिहाइश गाहों पर हमले किए। उर्दन के अल अर्जक एयरबेस पर तैयारों के हैंगर और अमरीकी फौजियों की रिहाइश गाहों को निशाना बनाया गया। चीन और रूस ने ईरान को असलहा न देने की यकीन दहानी कराई। अमरीकी सदर का ट्रुथ सोशल पर बयान, कहा हालिया दौरा चीन में सदर शी जिनपिंग ने कहा कि चीनी कंपनीज ईरान को हथियार फरोख्त नहीं करेंगे। ऐसे ही यकीन दहानी रूसी सदर की जानिब से भी कराई गई थी। मेरे ख्याल में ये दोनों मुल्क जंग में हिस्सेदार नहीं, अगर वो शरीक होते तो ये इन दोनों ममालिक के बहुत बुरा होता।
مسئلہ ثالثی نہیں بلکہ واشنگٹن کے رویے کا ہے۔ ثالث کا کردار نبھانے والے پاکستان کے ساتھ مختلف اقدامات اور تجاویز پر بات ہوئی۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی میڈیا سے گفتگو، کہا امریکہ کی بدماشی کے سامنے نہیں جھکیں گے۔ ایرانی قوم دھمکیوں سے ڈرتی ہے، نہ دباؤ سے مرعوب ہوتی ہے۔ روس اور چین کے ساتھ بھی مشاورت کا عمل جاری ہے۔ آج بھی وانگ یی اور لاروف کے ساتھ ملاقاتوں میں تفصیلی بات چیت کا اچھا موقع ملا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی کرغزستان میں ملاقات، پاک ایران تعلقات اور خطے کی تازہ صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ اسحاق ڈار نے خطے میں کشیدگی پر گہری تشویش کا اظہار کیا، مذاکرات اور تحمل کا راستہ اپنانے پر زور دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق عباس عراقچی نے علاقائی امن کے لیے پاکستان کی سفارتی کوششوں کو سراہا۔ دونوں ممالک نے قریبی رابطے اور مشاورت جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔ خطے میں امن، استحکام اور مشترکہ خوشحالی کے لیے مل کر کام کرنے کا عزم۔ بارش کراچی پہنچ گئی، مختلف علاقوں میں بادل برس پڑے۔ منگو پیر میں موسلا دھار بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ گلشن معمار اور اطراف کے علاقوں میں بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ گلشن اقبال اسٹیڈیم روڈ پر بارش سے موسم سہانا ہو گیا۔ بارش ہوتے ہی گلشن معمار اور منگو پیر میں بجلی غائب ہو گئی۔ کالعدم ٹی ٹی پی افغانستان سے پاکستان پر حملے کر رہی ہے۔ بی ایل اے اور ایسٹ ترکستان اسلامک موومنٹ بھی افغان سرزمین سے حملہ آور ہے۔ افغان طالبان دہشت گرد گروہوں کو سازگار ماحول فراہم کر رہے ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا ایس سی او وزرائے خارجہ کونسل کے اجلاس سے خطاب، کہا پاکستان پرامن، مستحکم، علاقائی طور پر مربوط اور خوشحال افغانستان کا خواہاں ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان دوبارہ مذاکرات پر بھی زور، کہا تنازعات کا حل سفارتکاری اور مذاکرات سے ہی ممکن ہے۔ امن عمل کو سبوتاژ کرنے والے عناصر سے ہوشیار رہنا ہوگا۔ بھارت خطے میں دہشت گردی میں ملوث ہے، کلبھوشن یادو بھارتی دہشت گردی کا واضح ثبوت ہے۔ بھارت سلامتی کونسل میں حقائق مسخ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ پاکستان کا سلامتی کونسل میں بھارت کو کرارا جواب۔ پاکستانی کونسلر سائمہ سلیم نے کہا، جموں کشمیر بھارت کا اٹوٹ انگ ہے، نہ داخلی معاملہ۔ بھارت مسئلہ کشمیر پر اقوام متحدہ کی قراردادوں سے مسلسل انحراف کر رہا ہے۔ آزاد کشمیر اور بھارت کے زیر قبضہ کشمیر کے حالات میں واضح فرق ہے۔ ایک طرف سیاسی آزادی ہے، دوسری طرف جبر، گرفتاریاں اور انسانی حقوق کی پامالیاں ہیں۔ کشمیری عوام کے ناقابل تنسیق حق خود ارادیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ بھارت میں مودی سرکار کے خلاف طلبہ کا احتجاج جاری، وکلا برادری بھی طلبہ کی حمایت میں نکل آئی۔ سماجی کارکن سونم وانگ چک نے 26 روزہ بھوک ہڑتال ختم کر دی، لیکن طلبہ تنظیم کا احتجاج جاری رکھنے کا اعلان۔ بھارتی اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی نے کہا، نریندر مودی طلبہ سے معافی مانگے، وزیر تعلیم استعفیٰ دیں اور طلبہ پر تشدد میں ملوث افراد کا احتساب کیا جائے۔ سابق کرکٹرز بھی طلبہ کے حق میں بول پڑے۔ سچن ٹنڈولکر نے ایکس پر لکھا، ناکامی کا قابل قبول ہے لیکن دھوکہ دہی نہیں۔ طلبہ محسوس کر رہے ہیں کہ ان کی محنت کا صلہ نہیں ملا۔ عرفان پٹھان نے لکھا، کسی صورت پیپر لیک کی اجازت نہیں ہونی چاہیے، طلبہ کے خوابوں کا تحفظ ضروری ہے۔ محمد کیف نے لکھا، نوجوانوں پر لاٹھی چارج بند ہونا چاہیے۔ پاکستان کے سب سے بڑے ڈیٹا سینٹر کا افتتاح، وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل نے ڈیٹا سینٹر اور اے آئی کلاؤڈ اسکائی 47 کا افتتاح کیا۔ افتتاحی تقریب سے خطاب میں وزیر اعظم نے کہا، جدید ترین ڈیٹا سینٹر متاثر کن اور قابل تحسین ہے۔ عظیم منصوبے کو دیکھ کر بے حد خوشی ہوئی۔ منصوبہ انتہائی مختصر مدت میں غیر معمولی عزم، پختہ یقین، اعلیٰ مہارت سے مکمل کیا گیا۔ فیلڈ مارشل کی قیادت اور شراکت دار ZTE کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ اسکائی 47 جیسے منصوبے پاکستان کے مستقبل کی ضمانت ہے۔ بین الاقوامی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی، لندن برنٹ خام تیل کی قیمت 4% کمی کے بعد $96.57 فی بیرل ہو گئی۔ امریکی ویسٹ ٹیکسس خام تیل 3.59% کمی سے $88.87 فی بیرل پر ٹریڈ کر رہا ہے۔
سونے اور چاندی کی قیمتوں میں کمی، فی تولہ سونا 4,600 روپے کم ہو کر 4,27,436 روپے کا ہو گیا۔ فی آؤنس سونا $46 کمی کے ساتھ $4,050 پر آ گیا۔ فی تولہ چاندی 61 روپے کم ہو کر 6,309 روپے کی ہو گئی۔